बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ का सियासी बयानिया, साजिश का बयानिया, मार्च 2022 से में शुरू होने वाली कहानी आज मार्च 2024 में फिर ख़त्म हो गई और उसका एक बार फिर ड्रॉप सीन हुआ और एक बार फिर अमेरिका ने ये वाज़ेह कर दिया कि जो साजिश का बयानिया था वो गलत था, उसमें कोई सच्चाई नहीं है और ना ही कोई हकीकत है कि अमेरिका ने कोई साजिश तैयार की है कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की जो हुकूमत है उसको गिराने के हवाले से। तो मामला यही था कि तहरीक इंसाफ की तरफ से एक लॉबिंग फर्म जो है वो हायर की जाती है अमेरिका में और ये लॉबिंग फर्म जो है डोनाल्ड लू को पहुंचाती है कांग्रेस की एक कमेटी में और वहाँ पे उसको बयान दिलवाया जाता है। इसका मतलब है कि जो पैसे तहरीक इंसाफ ने लगाए थे वो उसका मकसद पूरा हो गया है और वो पैसे पूरे हो गए हैं कि डोनाल्ड लू साहब जो है वो पहुँचे हैं उस कमेटी में और कमेटी में शोर भी मच गया है, शोर भी मचा दिया गया और वहाँ से बंदे निकाल भी दिए गए और ये सारा जो है वो एक हाइप क्रिएट करने का प्लान था जो कि जिसमें तहरीक इंसाफ आप कह रहे हैं कि कामयाब भी हो गई है। अब अगर हम बात करें कि डोनाल्ड लू और उसकी जो स्टेटमेंट है उससे मुतल्लिक, तो हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे तो बात करेंगे कि ये कहानी जो है वो शुरू कब हुई थी और शुरू होने के बाद जो है वो ये कहानी पहुंची कहाँ से। ये पेपर मेरे पास मौजूद है। अगर हम देखें तो मार्च 2022 में तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब उस वक़्त के वज़ीर आज़म ने परेड ग्राउंड में जहाँ पे 23 मार्च की परेड होती है वहाँ पर जलसा किया और जलसे में एक ख़त लहराया। वो ख़त क्या था? वो ख़त था साइफ़र कि ये एक साइफ़र है और साइफ़र जो है वो मेरे ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया है। इसमें लिखा है कि अमेरिका ने ये धमकी दी है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को फ़ारिग कर दिया जाए, तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ख़त्म कर दिया जाए और उसकी जगह जो है वो कोई और हुकूमत लाई जाए। ये मार्च 2022 का जलसा है और उसकी ये कहानी है। और फिर 11 अप्रैल 2022 को जो है वो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने ख़त लहराया और ख़त लहरा के कहा कि मैं ये ख़त जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवा रहा हूँ और इसको कहते हुए जो है उन्होंने तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद कर दिया था। अब क्या हुआ? जब ये साइफ़र चला, पाकिस्तान पहुंचा, फिर डिकोड हुआ, फिर वज़ीर-ए-आज़म उस वक़्त के इमरान खान साहब को पहुंचाया गया, शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा साहब ने वो पहुंचाया, आज़म खान प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ डिस्कस हुआ, ऑडियो लीक हुई, इसमें कहा गया कि हमने खेलना है इसके साथ और ये साजिश का बयानिया लेके चलना है। ये थी कहानी और जिस पर ये सारा जो बयानिया है वो बेस कर रहा था। तो हमारे जो ज़राए हैं और उस वक़्त ख़बरें भी ये रिपोर्ट हुई कि जनवरी 2022 में लंदन की एक मीटिंग में जहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ मौजूद थे, शहबाज शरीफ मौजूद थे और कई और भी लोग मौजूद थे, जिसमें ये फ़ैसला किया गया था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश की जानी है और इनको इन हाउस जो है वो तब्दीली इसमें आनी चाहिए। पार्लियामेंट जो है वो कायम रहेगी, असम्बली कायम रहेगी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए जो है वो हटाया जाएगा। ये जो है वो जनवरी 2022 की कहानी है। फिर मार्च में जो है इमरान खान साहब जो है ये एक ख़त लहराते हैं और कहते हैं कि जी डोनाल्ड लू के साथ मीटिंग हुई असद मजीद की और असद मजीद साहब जो कि सफ़ीर थे पाकिस्तान के वाशिंगटन डीसी में, उन्होंने ये कहा है कि ये एक साजिश है, एक धमकी दी जा रही है पाकिस्तान को कि अगर ये ना हुआ तो फिर हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। फिर आपके इल्म में है कि ये मामला आता है जो है वो कौमी सलामती कमेटी के इजलास में और कौमी सलामती कमेटी के इजलास में भी असद मजीद साहब कहते हैं कि ये धमकी नहीं थी और ना ही जो है इसको जो है धमकी तस्वर किया जाए। एक रूटीन की मीटिंग थी, वर्किंग लंच था और उस दौरान जो है ये मीटिंग हुई, बातें हुई। ऐसे ही है
کہ جیسے امریکہ کا سفیر پاکستان میں کسی وزیر کو ملے یا فارن آفس کے سیکرٹری کو ملے یا وزیر خارجہ کو ملے تو وہ اپنی ایک کہانی رپورٹ کرتے ہیں سارے ممالک کے سفیر جو ہیں اپنے اپنے فارن آفس کو کہ آج میری جو ہے فلاں شخص سے میٹنگ ہوئی، اس میں یہ ڈسکس ہوا، ان کے یہ تحفظات تھے، ہم نے یہ بیان کیا کہ امریکہ یہ چاہتا ہے، یورپ یہ چاہتا ہے۔ تو یہ کہانی تھی، اس میں فلاں مقام پہ یہ بات چیت ہوئی، فلاں ٹائم تھا، فلاں فلاں لوگ موجود تھے۔ تو ایسے ہی اسد مجید اور ڈونلڈ لو کی ایک میٹنگ تھی جس متعلق اسد مجید صاحب نے اپنے ملک کو لکھا، فارن آفس کو لکھا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ سائفر جو ہے یہ کوئی خط نہیں ہوتا، یہ کوئی ایک تحریر نہیں ہوتی کہ جو بھی شخص اٹھے وہ اٹھ کے اس کو پڑھے اور پڑھ کے جو ہے وہ بیان کر دے کہ یہ سازشی کہانی ہے اور امریکہ نے سازش کر دی ہے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا فلاں فلاں۔ یہ ایک مخصوص کوڈ ہوتے ہیں، جیسے آپ شارٹ ہینڈ پہلے ہوا کرتی تھی کہ شارٹ ہینڈ جو ہے وہ ایک پی اے یا کوئی سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ میٹنگ منٹس میں شارٹ ہینڈ میں لکھتا، پھر شارٹ ہینڈ میں سے اس کو ٹائپ کرتا اور پھر جو ہے وہ تو شارٹ ہینڈ کی جو تحریر ہے وہ وہی پڑھ سکتے ہیں جن کو شارٹ ہینڈ کا پتہ ہوتا تھا یا انہوں نے پڑھی ہوتی تھی۔ تو سائفر کو جو ہے وہ جو کوڈز ہیں اس میں لکھا جاتا ہے اور انہی کوڈ کے ذریعے جو ہے وہ آگے ٹرانسفر ہوتا ہے۔ اب یہ سائفر یہاں پہ پاکستان میں آ کے پاکستان کے جو ہے وہ دفتر خارجہ میں آ کے اسے ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، اور ڈی کوڈ کے لیے بھی مخصوص لوگ ہیں جو اس کو پڑھتے ہیں، اس کو اپنی تحریر میں لکھتے ہیں اور پھر پٹ اپ کرتے ہیں فار انفارمیشن یا فار فردر ایکشن جو ہے کہا جاتا ہے کہ ڈی جی کنسرن ڈی جی کو جو ہے وہ بھیجے گا، پھر سیکرٹری خارجہ کا نمبر آئے گا، پھر وزیر خارجہ کا نمبر آئے گا، پھر وزیر اعظم کا نمبر آئے گا۔ تو اسی طرح جو ہے وہ باقی اداروں کو بھی یہ تفصیل بھیجی جاتی ہے کہ ہماری یہ میٹنگ ہوئی۔ تو اب جب کہ یہ کہانی ساری ختم ہو گئی اور اس پہ سائفر گم کرنے کے بارے سے جو کیس بنا تھا اس میں سزا بھی ہو گئی، تو یہ ساری کہانی جو ہے وہ آہستہ آہستہ ڈونلڈ لو نے یہ بھی واضح کر دیا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ بہترین تعلقات چاہتا ہے، اس کے تعلقات بہترین ہیں، اور وہ اگر پاکستان میں معاشی استحکام ہوگا تو اس کا فائدہ نہ صرف پاکستان کو بلکہ جو ہے وہ امریکہ کو بھی ہوگا۔ تو اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں، اور اس کمیٹی میں یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ کس طرح سازش ہوئی اور کس طرح کا بیانیہ جو ہے وہ گھڑا گیا اور کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں۔ تو نہ صرف انہوں نے دوبارہ اس کو ڈینائی کیا، اس کی تردید کی، بلکہ یہ کہا کہ یہ ایک ان کی کہانی کی وجہ سے، تحریک انصاف کے بیانیے کی وجہ سے وہ انڈر تھریٹ ہیں اور انہیں دھمکیاں مل رہی ہیں 2 سال سے، اور ان کو جو ہے وہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے کہ 2 سال سے وہ اسی چکر میں ہے کہ سازش ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی، سازش ہوئی تھی پاکستانی حکومت گرائے گی اور یہ ہوا۔ لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ یہ بالآخر پھر ایک بار پھر جو ہے یہ ساری سازش بے نقاب ہو گئی ہے، اور مزے کی بات ہے یہ سازش امریکہ کی نہیں تھی، بلکہ یہ سازش تحریک انصاف کی تھی، اور تحریک انصاف کے مانی چیئرمین کی تھی، جو انہوں نے اپنے ووٹرز کے سامنے رکھی، اور اس پہ جو ہے وہ ان کا بیانیہ اب تک چل رہا ہے، لیکن اس کا آگے بھی جو ہے وہ شاید کوئی فائدہ نہ ہو سکے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔